अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है मैं भी खैरियत से हूँ। तो कुरान पाक में हम और आप पढ़ रहे हैं सूरा बकरा, आयत नंबर 118 तक हो चुका है। आज इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 119 को हम और आप करेंगे पूरे तजवीद व कवायद के साथ। तो अगर कोई मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँचे और उससे आप कुरान को तजवीद के साथ पढ़ना सीख जाएं। तो चलिए अब सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अरसलनाका बिलहक्कि बशीरन व नज़ीरा, वला तुस्अलु अन अस्हाबिल जहीम। तो एक आयत को मैंने तिलावत की है। तो सबसे पहले आ जाएं ऊपर, ये जो लफ्ज़ इन्ना है उसको देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि हमज़ा के नीचे ज़ेर है। अब हमज़ा क्यों बोल रहे हैं ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि जिस अलिफ के ऊपर नीचे कोई साइन, कोई सिंबल, कोई निशान, कोई हरकत आ जाए तो उसे हम फिर अलिफ नहीं बोलेंगे बल्कि हमज़ा बोलेंगे। ठीक है। तो अलिफ अलिफ कब कहा जाता है? अलिफ को अलिफ कब कहा जाता है? जब उसके ऊपर किसी भी किस्म की कोई हरकत या कोई निशान ना हो। जैसे कि यहाँ पर आप देखें, ये जो है ना वला, यहाँ पर अलिफ आपको दिख रहा है, अलिफ के ऊपर कुछ नहीं है, ज़बर ज़ेर पेश तशदीद जज्म कुछ नहीं है, तो इसे हम अलिफ कहेंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए आप अलिफ, इसके नीचे ज़ेर आ गया, अब इसे हमज़ा कहेंगे। यहाँ पर ज़बर आ गया, इसे भी हमज़ा कहेंगे। तो यहाँ पर हम हमज़ा बोलेंगे तो हमज़ा के नीचे ज़ेर आ गया। अब आगे आने वाला हर्फ नून जो है उसके ऊपर क्या है? तशदीद है। तो हम हमज़ा को नून से मिलाएंगे। तशदीद के बारे में ये बात आप लोगों को मालूम होगी कि तशदीद वाले हर्फ को 2 मरतबा पढ़ा जाता है। तो हमज़ा को जब हम नून से मिलाएंगे और नून के ऊपर आ गया है शद, तो बताया था कि 2 हर्फ ऐसे हैं जिसके ऊपर शद आ जाए तो हमें गुन्ना करना पड़ता है। इसकी कोई कंडीशन नहीं है कि आगे पीछे कुछ तनवीन हो या नून साकिन हो, इस तरह का कोई कंडीशन नहीं है। अगर आपको हर्फ नून दिखे और मीम दिखे और उसके ऊपर शद दिखे तो आपने वहाँ पर गुन्ना करना है। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं कि नून के ऊपर शद आ गया, इससे पहले कोई तनवीन नहीं है, कोई नून साकिन नहीं है, फिर भी हम यहाँ पर क्या करेंगे? गुन्ना करेंगे। इसे कहा जाता है नून मुशद्दद का गुन्ना करना। तो हमज़ा को जब नून से मिलाएंगे तो गुन्ना करेंगे, इन इन, ऐसा हमने गुन्ना किया। ठीक है। गुन्ना किसे कहते हैं ये समझ ले। बहुत लोगों को आता होगा, जो लोग नए जुड़ रहे हैं उन्हें नहीं मालूम होगा। तो गुन्ना कहते हैं नाक में थोड़ी देर आवाज़ का रोकना। ठीक है। जब हम हमज़ा को नून से मिलाएंगे ना, तो जैसे ही नून से हम मिलेंगे तो हम वहाँ पर आवाज़ को रोकेंगे। इन, रोकने का मतलब ये है कि हम आगे नहीं बढ़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई पढ़ दे इन्ना, तो उसने क्या गलती की? नून को तो अदा किया, 2 मरतबा भी पढ़ा, लेकिन गलती क्या हुई कि यहाँ पर जो गुन्ना करना था वो गुन्ना नहीं हुआ। तो अगर कोई पढ़ दे इन्ना, तो गुन्ना क्या हो गया? हज़फ हो गया, गुन्ना नहीं किया। तो यहाँ पर जब गुन्ना करेंगे तो क्या बनेगा? इन्ना। अब इन का तो हो गया कि हमने गुन्ना सही से कर लिया, सही तरीके से गुन्ना को अदा किया। आगे क्या है? अलिफ है, तो नून को 2 मरतबा पढ़ेंगे, तो नून के साथ अलिफ को मिलाकर पढ़ेंगे। अब अलिफ के ऊपर देखें, आपको दिख रहा होगा क्या है? मद आ गया। तो मद आ जाने से आपको जहन में ये बात आ जानी चाहिए कि मद आ गया, 3 से 4 अलिफ की मकदार खींचेंगे, 3 to
4 सेकंड की मकदार होती है, उसे खींचना है। तो जब मद आ गया तो खींचना तो है, लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी देखना है और इस बात पर भी गौर करना है कि ये मद की कौन सी किस्म है, मद की कौन सी किस्म है। तो यहाँ पर देखिए लफ्ज़ इन्ना जो है एक अलग लफ्ज़ है और दूसरा लफ्ज़ जो है अरसलनाका, क्या है, अरसलनाका। तो इन्ना में अलिफ मद्दा आ रहा है ना, हर्फ मद आ रहा है, और हर्फ मद अलग कलिमे में है, अलग लफ्ज़ में है, और हमज़ा एक अलग लफ्ज़ में है। तो जब भी आपको ऐसा दिखे कि हर्फ मद एक अलग लफ्ज़ में है और हमज़ा एक दूसरे लफ्ज़ में है, तो आप समझ जाए कि वो मद मद्दे मुनफसिल है। यानी कि जो हम लोगों ने नूरानी कायदे में पढ़ा है मद की किस्में, उसमें से सेकंड वाला, पहला था मद्दे मुत्तसिल और दूसरा क्या है, मद्दे मुनफसिल। तो ये मद्दे मुनफसिल है। तो यहाँ से हम यहाँ पर हम 3 से 4 अलिफ खींचेंगे और नून मुशद्दद भी करेंगे। ठीक है, तो करेंगे इन्ना, ऐसा करेंगे अदा। ठीक है, और यहाँ पर ख्याल रखें, ठीक है, जितनी चीज़ें आप समझ रहे हैं ना उसकी मशक करना है। सिर्फ सीख के बैठ जाना किसी भी चीज़ को नहीं है, आपको प्रैक्टिकल करना होगा। ठीक है, तो आप उसकी प्रैक्टिस करें खूब, जब खाली वक्त हो तो खूब प्रैक्टिस करें। आगे अरसलनाका, अरसलनाका, समझ आ रही। तो हमज़ा को रा से मिला रहे, हमज़ा रा ज़बर अर, रा के ऊपर चूंकि क्या है, जज्म है, तो रा मोटा होगा या बारीक होगा, उसका फैसला उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर जो हरकत है उसके मुताबिक होगा। तो यहाँ पर देखिए रा साकिना है, उससे पहले वाला हर्फ हमज़ा है और हमज़ा के ऊपर ज़बर है, तो इस रा को हम मोटा करेंगे। पेश होता तो भी मोटा करते, लेकिन अगर हमज़ा के नीचे ज़ेर आता तो इस रा को हम बारीक रखते। तो हमज़ा रा ज़बर आरो, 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 मोटा। ठीक है, अगर कोई पढ़े आर, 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 तो बारीक है, आरो, आरो, ये इस तरीके से निकालेंगे। सीन लाम ज़बर सल, सीन को सीटी की तरह अदा करेंगे, सल, नाका, नाका, नाका। ना में खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर किसके बराबर होता है, अलिफ मद्दा के। तो खड़ा ज़बर को उतना ही खींचेंगे जितना हम अलिफ मद्दा को खींचते हैं। तो खींच देंगे यहाँ पर ना और काफ ज़बर का। तो यहाँ पर देखें इन्ना अरसलनाका, क्या हो जाएगा, अरसलनाका, अरसलनाका। तो सीन को सीटी की तरह अदा कर दे रहे। आगे बिलहक़ी, बालाम ज़ेर, बिल, हा काफ ज़बर हक़, काफ ज़ेर की, बिलहक़ी। अब हा को कहाँ से निकालना है, बिल्कुल सीने की तरफ से, हा, बिलहक़ी, बिलहक़ी। आगे बशीरौ, बा ज़बर बा, शीन या ज़ेर शी, बशी। यहाँ पर देखिए या साकिन है और उससे पहले क्या है, ज़ेर है, तो यहाँ पर हम खींचेंगे यानी कि या मद्दा करेंगे, बशी। आगे रा के ऊपर 2 ज़बर की तनवीन है, वाव से मिला दे, रा वाव 2 ज़बर राऊ। अब यहाँ देखिए 2 ज़बर की तनवीन के बाद हर्फ वाव आ गया, यानी कि इदगाम नाकिस करना है, गुन्ने के साथ इदगाम। इदगाम नाकिस उसे कहते हैं जो गुन्ने के साथ इदगाम होता है, और ये इदगाम 4 हर्फ में होता है, या वाव मीम नून। ठीक है, इदगाम नाकिस 4 हर्फ में होता है। अगर कोई पूछे कि इदगाम कितने हर्फ में होता है, ठीक है, देखिए ये 2 अलग अलग सवाल है। ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। अगर आपने कोई सवाल किया कि इदगाम कितने हर्फ में होता है, तो आपका जवाब होगा कि इदगाम 6 हर्फ में होता है। कितने हर्फ में, 6 हर्फ में। अगर आपसे कोई सवाल करे कि इदगाम नाकिस कितने हर्फ में होता है, तब आपने कहना है कि इदगाम नाकिस 4 हर्फ में होता है। देखिए इदगाम 6 हर्फ में होता है, लेकिन शुरुआत से इदगाम की 2 किस्में हैं, इदगाम ताम और इदगाम नाकिस। अब ये जो 6 हर्फ में इदगाम होता है वो 6 हर्फ बढ़ गया,
2 حرف میں ادغام تام ہوتا ہے اور 4 میں ادغام ناقص ہوتا ہے. تو جو 4 حرف میں ادغام ناقص ہوتا ہے وہ غنّے کے ساتھ ہوتا ہے، اور جو ادغام تام ہے وہ غنّے کے بغیر ہوتا ہے، یعنی کہ اس میں غنّہ نہیں کرتے، اس میں اظہار ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، بس ظاہر کر کے ہم نکل جاتے ہیں، غنّہ نہیں کرنا، یعنی کہ دیر نہیں لگانا. تو سمجھے فرق کو. ٹھیک ہے، ادغام ہوتا ہے 6 حرف میں، لیکن ادغام ناقص 4 حرف میں اور ادغام تام 2 حرف میں. ادغام کی کتنی قسمیں ہیں؟ تو 2 قسمیں ہیں. ٹھیک ہے، آگے جب ایڈوانس والا جو ہم لوگ تجوید پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی اس میں اور بھی ڈیٹیل سے پڑھیں گے. تو یہاں پر بہرحال ہم ادغام ناقص کر رہے ہیں، غنّے کے ساتھ ادغام کریں گے. بشیراً، را کو موٹا بھی رکھنا ہے، 2 زبر ہے. بشیراً ونذیرا، واو زبر وا، نون زبر نا، وانا، ذال یا زیر ری، بالکل نرمی سے کھینچتے ہوئے ادا کریں گے. ذال، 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 زبان کی نوک کو ثنایا علیہ جو ہے اس کے کنارے پر لگانا ہے اور ذال کو ادا کرنا ہے. ذال، ذال، ذال. اور نذی و نذی رن، رن، لیکن جب یہاں پر اسٹاپ کریں گے تو نذیرا، را کو موٹا رکھنا ہے اسٹاپ کی صورت میں بھی اور ملاتے ہوئے بھی. تو یہاں پر دیکھیں بہرحال یہاں پر لا ہے، لا کے معنی ہے نہیں، تو یہاں پر نہیں رکنا چاہیے، ملا کر پڑھنا چاہیے، زیادہ بہتر ہے، ورنہ معنی جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. لیکن پھر بھی اگر کوئی سانس اتنا نہیں ہے اور پھر رک جاتا ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن زیادہ تر کوشش کرے کہ ملا کر پڑھیں. تو یہاں پر ہم پڑھیں گے بشیراً ونذیرا، ونذیرا، ذیرا، ذیرا. اب کوئی یہاں پر پڑھ دے ونذیرا، کیا پڑھ دے؟ ونذیرا، تو کیا غلطی ہوئی؟ غلطی یہ ہوئی کہ یہ جو حرف ذال ہے وہ زا سے چینج ہو گیا. کون سا حرف؟ را کے بعد جو آتا ہے زا، اس سے چینج ہو گیا. تو کوئی بھی اگر ایسا پڑھتا ہے وَنَذِيرًا، نذیرا، تو غلط ہے، اسے درست کریں. ٹھیک ہے، ایسا والا ساؤنڈ نہیں آنا چاہیے ذال میں. ذال، ذال، یہ صحیح ہے. اگر کوئی پڑھے ذال، ذال، تو یہ غلط ہے، ایسا ساؤنڈ نہیں آئے گا ذال میں. ٹھیک ہے، تو حرف کو اس کے مخرج سے ادا کریں. وَنَذِيرًا. اب یہاں تک دیکھیں، اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ، اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ وَبَشِيرًا وَنَذِيرًا. ایک بار پھر دیکھیں، اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، وَنَذِيرًا. میں بیچ میں سٹاپ ہو رہی ہوں کیونکہ میں بتا رہی ہوں کہ کس طرح سے حرف کے اوپر رکنا ہے. بعض اوقات لوگ ہر جگہ قلقلہ کر رہے ہوتے ہیں، تو قلقلہ نہیں کرنا. بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. آگے وَلَا تُسْأَلُ، واو زبر وا، لام الف زبر لا، لام الف مدہ کریں گے. وَلَا تُسْأَلُ، تا سین پیش، تُسْأَلُ، حمزہ زبر آ، لام پیش لو. وَلَا تُسْأَلُ، سین میں سیٹی کی آواز، لام الف مدہ کھینچنا ہے. آگے عن اصحاب الجحیم. عن کیا پڑھیں گے؟ عن. دیکھیے یہ جو لفظ ہے نا عن، یہ آپ کو قرآن میں کئی جگہ آپ کو نظر آئے گا. تو اکثر و بیشتر لوگ یہاں پر غلطی یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ حرف عین کو حمزہ سے تبدیل کر دیتے ہیں. تو عین کو نکالے، ٹھیک ہے، عین کو حلق سے نکالے، حروف حلقی میں سے ایک ہے.
عین کے خوب مشق کرے، عین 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 عن عن اعوذ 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 یعلمون یعلمون عم عم عم۔ یہ 3-4 مثالیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے، تو اس کی اس طرح سے جو لفظ میں عین آتا ہے نا اس لفظ کو اٹھا لیں اور اس کی خوب مشق کرے، ہے نا، 10 بار 20 بار خوب اس کو ریپیٹ کرے تو انشاءاللہ تعالی وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو یہاں پر ہم بولیں گے عن اصحاب عن اصحاب، عن سمجھ آگی، نون ساکن ہے، اس کے بعد حمزہ ہے، تو یہاں پر اظہار کا قاعدہ ہوگا، یعنی کہ نون کی آواز کو ظاہر کرنا ہے اور جلد نکل جائیں گے۔ حمزہ صاد زبر اس، صاد کو موٹا ادا کریں گے، اس، ہا کھڑا زبر ہا، با لام زیر بل، اصحابل، جیم زبر جا، ہا یا زیر ہی، میم زیر می، اصحاب الجحیمی۔ اب یہاں پر دیکھیں ہا کے اوپر کھڑا زبر ہے، لہٰذا کھینچیں گے ہا ہا ایسا، ٹھیک ہے، ہا نہیں بولنا، اصحابل، حابل بولیں گے نا تو یہ ہا دوسرے ہا سے چینج ہو جائے گا، تو اس کو سینے کی طرف سے بالکل ڈیپ سے نکالے، با لام زیر بل، جحیم، ہی میں یا مدہ ہو رہا یا ساکن، اس سے پہلے زیر اور میم کے اوپر ہم وقف کریں گے۔ تو پوری آیت کو دیکھیں، اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ۔ تو اگر نذیرہ میں آپ رک جاتے ہیں تو پھر یہاں سے لوٹا لیں، بشیرا ونذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم۔ یہاں پر دیکھیں یہ لام کے اوپر جزم ہے نا، تو بعض اوقات لام پر جب جزم آتا ہے تو لوگ ایسا ادا کرتے ہیں کہ قلقلہ ہو جاتا ہے، جیسے کہ اصحاب الجحیم، اصحاب بیلے ایسے جو پڑھتے ہیں نا تو وہ غلط ہے، اس کو درست کر لے، اصحاب الجحیم، بالجحیم، بل جیسے ملے گا اس کے بعد آواز پھر جیم سے اٹھے گی، ٹھیک ہے، اصحاب الجحیم، اصحاب الجحیم، بالجحیم، بالجحیم، سمجھ آ رہی؟ تو یہ جو آواز کا اتار چڑھاؤ ہے اور کیسے کس حرف کے ساتھ جوڑنا ہے اور کیسے پھر آواز کو وہاں پر ڈراپ کر کے پھر سے دوسرے حرف سے آواز اٹھانا ہے، تو ان سب چیزوں پر خود کا کنٹرول ہونا چاہیے۔ اور یہ جو تجوید ہے نا اسے نا اتنا سیکھے نا کہ خود کی غلطی نہ جو خود سمجھ میں آئے کہ ہم یہاں پر غلط کر رہے ہیں، اس کو درست کریں، اتنا آپ ہر انسان کو اتنا تجوید آنا چاہیے کہ اسے اس کی غلطی خود سمجھ میں آئے کہ ہاں یہاں پر میں غلط پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ تو تجوید کو سیکھے، امید ہے کہ آج کا جو سبق ہے وہ سمجھ میں آیا ہوگا تفصیلی طور پر، اور میرے چینل پر بہت ساری شارٹس ویڈیو بھی ہے، وہ شارٹس ویڈیو میں میں خاص کر یہ بتاتی ہوں کہ کس طرح آواز کا اتار چڑھاؤ ہوتا ہے جب ہم قرأت کرتے ہیں، اور اکثر و بیشتر لوگ کیا غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں اس کو میں ڈیٹیل سے بتاتی ہوں شارٹس ویڈیو میں، کس کس لفظ میں کس طرح سے لوگ غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزوں کا ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ دیکھیں نماز میں بھی ہم سورتیں پڑھ رہے ہوتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہوتے ہیں ہر رکعت میں، اور اسی طریقے سے نماز کے جو کلمات ہے یہ ہر ایک چیز کا نا درست ہونا بہت ضروری ہے، اور ہر حرف کو اپنے مقصد سے نکالنا سیکھیں، کیونکہ جب اگر حرف کو مقصد سے نہیں نکالیں گے تو ہمارا حرف جو ہے نا چینج ہو جائے گا، اور جب حرف چینج ہو جائے
تو معنی بھی چینج ہو جاتا ہے، تو یہ غلطی ہے نا، تو اسے درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اب دیکھیے کسی کو جب تک نہیں پتا تھا، لیکن اب اگر پتا ہے تو اب ہمیں اس میں وقت دینا چاہیے، اس کو سیکھنا چاہیے۔ یہ جو ہے نا، یہ جو عمل ہے، یہ جو چیزیں جو سیکھنے والی ہے، یہ آپ کو دنیا میں بھی کام آنے والی ہے اور مرنے کے بعد بھی کام آنے والی ہے۔ تو اس میں وقت دے، دل لگائے، خوب محنت کرے، اللہ سے دعا بھی کرے اور محنت بھی کرے۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ کلاس میں ملیں گے۔ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولے، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھے۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کیا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔